जलाल व अज़मत वाले परवरदिगार के बाबरकत नाम से आगाज़, जो दिलों के पोशीदा भेदों और नीयतों को खूब जानता है, जिसकी बेपनाह रहमत कायनात के ज़र्रे ज़र्रे पर मुहीत है और जिसका इंसाफ हर शय पर गालिब है। दरूद बेहिसाब और सलाम बेहद हो सरूर कायनात, हादी बरहक, मोहसिन इंसानियत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्हें कायनात के लिए सरापा रहमत बनाकर भेजा गया, और आपकी आले पाक मुतहरात तय्यबात और उन वफादार सहाबा किराम पर, जिन्होंने हक़ की खातिर अपने जानो माल की परवाह न की। तारीख़ के औराक गवाह हैं कि जब कुफ्र की आंधियां हक़ के चराग को बुझाने के लिए पूरे जलाल के साथ निकलें, तो तारीख़ इस्लाम के उफ़क़ पर कुछ ऐसे नुफूस क़ुद्सिया खड़े हुए, जिन्होंने अपने अज़्म, इस्तिक़लाल और बेमिसाल सब्र से इन तूफ़ानों का रुख हमेशा के लिए मोड़ दिया। तारीख़ इस्लाम के आसमान पर चमकने वाले इन दरख्शंदा सितारों की चमक आज भी मायूसी के अंधेरों में डूबे दिलों को ईमान की हरारत और जीने का हौसला बख्शती है। लेकिन इन्हीं तज़क्कुरों में सीरत की किताबों के गोशों में एक ऐसी खामोश, साबिर, शफीक और इंतहाई बावकार शहजादी का नाम भी महफूज है, जिनकी पूरी जिंदगी मसाइब व आलाम के सामने सीना सुपर होने और कुर्बानियों की एक लाजवाल सच्ची दास्तान है। क्या आपने कभी तारीख के इस तपते दर्दनाक और दिल को पिघला देने वाले मंजर का तसव्वुर किया है, जब एक मासूम, पाकबाज और हया के पैकर बेटी को सिर्फ इसलिए भरे मजमा में दुश्मनों के तानों का निशाना बनाया जाए कि उसके अजीम वालिद ने कायनात के सबसे बड़े और आखिरी सच यानी तौहीद का अलानिया ऐलान किया था? वो कौन सी अजीम और मुक़द्दस हस्ती थीं जिन्हें कुफ्र की दुश्मनी का निशाना बनाते हुए रुखसती से पहले ही महज दुश्मनी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तलाक के गहरे जख्म से नवाजा गया? वो कौन सी नबूवत के आंगन की परवरदा थीं जिन्होंने शोबे अबी तालिब की इस हौलनाक, खुश्क और बेरहम घाटी में 3 तवील सालों तक भूख और प्यास की वो बदतरीन सख्तियां झीलें, जहां कोई दाद रस्सी करने वाला न था और जहां पेट की आग बुझाने के लिए दरख्तों के खुश्क पत्ते चबाकर जिंदगी की रमक को बरकरार रखा गया। आज हम इसी पाकीज़ा बुलंद रुतबा हस्ती के हुजूर अकीदत और मोहब्बत के फूल पेश कर रहे हैं, जिन्हें कुतुब सीरत व तारीख़ में सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा के नाम से याद किया जाता है। वो बेटी जो अखलाक, मुरव्वत, संजीदगी और मादरी शफ़क़त में अपनी अजीम और पहली मुस्लिम खातून सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का अक्स जमील थीं, जिनका सब्र तारीख़ के सफ़हात पर बिल्कुल खामोश था, लेकिन उस खामोशी की गूंज अर्श बरें के फ़रिश्तों तक सुनी गई। आइए वक्त की बिसात को लपेटते हुए मक्का की उन तपती संगलाख गलियों और मदीना मुनव्वरा के मुअत्तर और पुरसुकून माहौल का सफ़र करते हैं, जहाँ हया, ज़ुहद, कुर्बानी और इस्तकामत की ये अजीम और ईमान अफरोज़ दास्तान रकम हुई। ऐलान नबूवत से तकरीबन 6 बरस कबल जब मक्का मुकर्रमा की सरजमीन कुफ्र व जहालत के अंधेरों में डूबी हुई थी, तब उस शहर के सबसे मुअज़्ज़ज़, सच्चे और पाकीज़ा घराने में एक मासूम कुल्ली खुली, जिसे तारीख़ ने उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा के नाम से पुकारा। ये कोई आम घर न था, ये वो मुबारक घर था जहाँ अखलाक़ मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर हर सौ फैला हुआ था, और जहाँ जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम की आमद के दिन अब ज़्यादा दूर न थे। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपनी बड़ी बहनों यानी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा, सैयदा रुक़िया रज़ी अल्लाह अन्हा और अपनी सबसे छोटी लाडली बहन सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा की रफ़ाक़त और बहनाना मोहब्बत के साए में तरबियत पाई। मौर्रिख़ीन और सीरत निगार बड़ी तफसील से लिखते हैं कि जूं वक्त गुज़रता गया और सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा ने बचपन से जवानी की दहलीज़ पर कदम रखा, उनकी आदात व अतवार, उनकी संजीदगी, उनका बावकार धीमा मिजाज और उनकी गुफ्तगू का अंदाज़ बिल्कुल उनकी वालिदा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की शबी मालूम होता था। वही ममता भरी शफ़क़त और वही घरेलू सलीक़ा शारी उनकी शख्सियत का एक नुमायाँ हिस्सा बन चुकी थी। अभी ज़िंदगी का ये पुरसुकून और मोहब्बतों से भरा दूर चल ही रहा था कि मक्का के उफ़क़ पर हक़ व बातिल का पहला मार्का शुरू हो गया, जब रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गारे हिरा में वही नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफ़ा की चोटी पर खड़े होकर कुरैश के सामने तौहीद का वाशगाफ ऐलान फरमाया, तो मक्का की फ़ज़ा यकसर बदल गई। कुफ्र के ऐवानों में ज़लज़ला आ गया और जो कुरैश कल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और दयानतदारी की किस्में खाते थे, जो आपको सादिक और अमीन के अलक़ाब से पुकारते थे, वो यकायक आपके जानी दुश्मन बन गए। नबूवत का वो घराना जो मक्का के लोगों के लिए अक़ीदत का मरकज़ था, अब उनकी दुश्मनी, हसद और बोग्स का निशाना बनने लगा।
عرب کے پرانے سماجی دستور اور خاندانی رواج کے مطابق اعلان نبوت سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو بیٹیوں سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا اور سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کے نکاح اپنے چچا ابو لہب کے دو بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے طے کر رکھے تھے۔ ابھی رخصتی کی نوبت نہیں آئی تھی اور یہ بیٹیاں اپنے والدین کے گھر ہی میں مقیم تھیں کہ اسی دوران قرآن مجید کی سورہ لہب نازل ہو گئی، جس میں ابو لہب کی بدزبانی اور اس کی فتنہ پرور بیوی ام جمیل کے ہولناک اور بھیانک انجام کا علانیہ تذکرہ کیا گیا تھا۔ اس قرآنی اعلان نے کفر کے اس مغرور گھرانے میں حسد، غصے اور انتقام کی ایک ہولناک آگ بھڑکا دی۔ ام جمیل جو پہلے ہی اسلام کی شدید دشمن تھی اور اس کا شوہر ابو لہب، دونوں نے اپنے بیٹوں پر شدید خاندانی اور سماجی دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلا کر صاف لفظوں میں کہا، جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو اپنے گھر سے جدا نہیں کرو گے اور ان سے رشتہ نہیں توڑو گے، ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہوگا اور تمہارا چہرہ ہمارے لیے حرام ہوگا۔ ام جمیل کا کہنا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیاں ہمارے آبائی دین سے پھر چکی ہیں، اس لیے ان کا ہمارے گھروں میں کوئی وجود نہیں ہونا چاہیے۔ چنانچہ صرف اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کو صدمہ اور تکلیف پہنچانے کے لیے عتیبہ نے پورے عناد کے ساتھ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو رخصتی سے قبل ہی طلاق دے دی، اور اسی طرح اس کے بھائی عتبہ نے سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہا کو اپنے رشتے سے الگ کر دیا۔ سوچئے، اس دور کے مکے کے ماحول میں جہاں خاندانی رشتوں کی بڑی اہمیت تھی، ایک جوان، معصوم اور پاک دامن بیٹی کے دل پر اس اچانک اور بے قصور طلاق کا کیا اثر ہوا ہوگا۔ قریش مکہ تو یہ سمجھ رہے تھے کہ وہ اس اقدام سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے خاندان کو سماجی طور پر کمزور اور مایوس کر دیں گے، لیکن قربان جائیں نبوت کی ان عظیم اور صابر شہزادیوں پر، جنہوں نے اس صدمے پر نہ تو کوئی آہ بھری، نہ کوئی شکوہ کیا اور نہ ہی قریش کے سامنے اپنی کمزوری ظاہر ہونے دی۔ انہوں نے اپنے ذاتی دکھ کو دین اسلام کی عظمت اور اپنے والد گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مشن پر خاموشی سے قربان کر دیا اور صبر کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھا۔ دراصل اللہ رب العزت کی حکمت بالغہ یہی تھی کہ اس نے اپنی ان پاکیزہ، عابدہ اور زاہدہ بندیوں کو کفر کے ان ناپاک اور لعنت زدہ گھرانوں میں داخل ہونے سے پہلے ہی محفوظ فرما لیا۔ طلاق کا یہ گہرا صدمہ ابھی تازہ ہی تھا اور اس کے اثرات ابھی پوری طرح ختم بھی نہیں ہوئے تھے کہ قریش مکہ نے مسلمانوں کے عزم کو توڑنے اور اسلام کی دعوت کو ہمیشہ کے لیے دبانے کے لیے ایک اور انتہائی ہولناک اور ظالمانہ چال چلی۔ بنو ہاشم، بنو مطلب اور تمام مسلمانوں کو مکہ کی ایک تنگ، گرم اور سنگلاخ گھاٹی شعب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا۔ یہ کوئی معمولی قید یا عارضی پابندی نہیں تھی، بلکہ یہ ایک مکمل سماجی، معاشی اور انسانی بائیکاٹ تھا، جو ایک دو دن یا چند مہینوں پر نہیں بلکہ 3 طویل اور دردناک سالوں پر محیط تھا۔ قریش نے ایک معاہدہ لکھ کر خانہ کعبہ میں لٹکا دیا تھا، جس کی روح سے نہ کوئی شخص ان محصورین تک غلہ یا اناج پہنچا سکتا تھا، نہ ان سے بات چیت کر سکتا تھا اور نہ ہی کسی قسم کا میل جول رکھ سکتا تھا۔ ان 3 سالوں میں شعب ابی طالب کے اندر بھوک، پیاس اور قسم پرسی کی ایسی شدید اور ہولناک صورتحال پیدا ہو گئی کہ تاریخ لکھنے والے مورخین کے قلم بھی ان مناظر کو بیان کرتے ہوئے رو پڑے۔ جب مکہ میں غلہ آتا تو قریش کے سردار اسے مہنگے داموں خرید لیتے تاکہ گھاٹی کے اندر موجود مسلمانوں تک ایک دانہ بھی نہ پہنچ سکے۔ بھوک کی شدت کا یہ عالم تھا کہ مکہ کی وادیوں میں ننھے معصوم بچوں کے بھوک سے بلکنے اور رونے کی آوازیں گونجتی تھیں، جو باہر مکہ کے بے رحم اور سنگدل سرداروں کے کانوں تک پہنچتی تھیں، مگر ان کے دلوں میں رحم کا ایک قطرہ تک نہ جاگتا۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا اپنی بہنوں اور والد گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ اس محاصرے کی سخت ترین اور جان لیوا صعوبتیں جھیل رہی تھیں۔ جب اناج، کھجور یا کوئی بھی غذائی جنس میسر نہ ہوتی تو یہ پاکیزہ نفوس زمین پر گرے ہوئے سوکھے چمڑے کو ابال کر یا درختوں کے سخت اور کڑے پتے چبا کر زندگی کی رمق کو برقرار رکھتے۔ ان کے ہونٹ پیاس سے خشک ہوتے اور پیٹ بھوک سے تڑپتے، مگر ان کے پائے استقلال میں 1 انچ بھی لغزش نہ آئی۔ ابھی اس قید تنہائی اور فاقہ کشی کے زخم بھرے بھی نہ تھے اور محاصرہ ختم ہوئے کچھ ہی وقت گزرا تھا
कि इस किस्म परसी के आलम में नबवी घराने पर एक और सदमे का पहाड़ टूट पड़ा। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा के सर से उनकी सबसे शफीक, मेहरबान और दुख सुख की साथी माँ उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा का साया हमेशा के लिए उठ गया। एक जवान बेटी के लिए इससे बढ़कर क़यामत का लम्हा और क्या हो सकता है कि एक तरफ फाका कशी और क़ैद का अजाब अभी अभी ख़त्म हुआ हो, दूसरी तरफ तलाक का पुराना दर्द दिल में हो, और इसी कठिन दौर में वो अजीम माँ दुनिया से रुखसत हो जाए जो उसका सबसे बड़ा तसल्ली का ज़रिया और सहारा थी। उन पैदर पे आने वाले अजीम सदमात, भूख की सख्तियों और ख़ानदानी मसाइब ने सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा को कमसनी में ही सब्र, शुक्र और इस्तकामत का वो कोहे गिरां बना दिया जिसकी मिसाल पूरी इंसानी तारीख़ में ढूंढने से भी नहीं मिलती। वो रोए नहीं, उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, बल्कि उन्होंने अपनी छोटी बहन सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ मिलकर घर के माहौल को संभाला और अपने गमज़दा वालिद गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत और दिलजोई में दिन रात एक कर दिया। जब मक्का की सरजमीन कुरैश के जुल्म व सितम की वजह से मुसलमानों पर बिल्कुल तंग कर दी गई और वहाँ रहकर दीन पर अमल करना मुहाल हो गया, तो बारगाह इलाही से हिजरत का मुबारक हुक्म नामा जारी हुआ। कायनात के वाली सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुखलिस और वफादार रफ़ीक़ गार सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के हमरा रात के अंधेरे में कुरैश की आंखों में धूल झोंक कर मदीना मुनव्वरा की तरफ तशरीफ़ ले गए। मदीना पहुंचकर जब अंसार मदीना ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारीख़ी और वालहाना इस्तक़बाल किया और वहाँ पहली इस्लामी रियासत और मस्जिद नबवी की बुनियादें रखी जाने लगीं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में मौजूद अपने पीछे रह जाने वाले अहलो अयाल की हिफाजत और तन्हाई का शदीद ख्याल आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने पहुँचते ही अपने सबसे वफादार और चहीते सहाबी सैयदना ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु और अबू राफ़े रज़ी अल्लाह अन्हु को ज़रूरी अखराजात, नकदी और सवारियाँ देकर वापस मक्का रवाना किया ताकि वो नबवी घराने की ख़वातीन को बाहिफाजत और बावकार तरीक़े से मदीना ले आए। जब ये दोनों मुखलिस सहाबी मक्का पहुँचे तो उन्होंने इंतहाई राजदारी और मुस्तैदी के साथ काफ़िले की तैयारी की। इस तारीख़ी हिजरत के काफ़िले में उम्मुल मोमिनीन सैयदा सऊदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाह अन्हा, सैयदा फ़ातिमतु ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा और सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा शामिल थीं। इसी दौरान सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़ानदान को भी मदीना बुलाने के लिए उनके साहबजादे अब्दुल्ला बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु मक्का पहुँच चुके थे, जिन्होंने अपनी वालिदा उम्मे रोमान रज़ी अल्लाह अन्हा, अपनी बहनों सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और सैयदा अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा को साथ लिया। यूं ये दोनों मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम घराने एक ही मकसद, एक ही ईमान और एक ही सिमत में मदीना मुनव्वरा की तरफ रवां दवां हुए। ये सफ़र किसी भी तरह आसान या पुरसुकून न था। मक्का से मदीना का फासला तवील था और रास्ते में कुरैश मक्का के जासूस और सवार जगह जगह घात लगाए बैठे थे। तारीख की किताबों में आता है कि सफ़र के दौरान मुशरिकीन मक्का के कुछ शरपसंदों ने उन पाकीज़ा ख़वातीन के ऊँटों को भड़काने, उन्हें डराने धमकाने और नुकसान पहुँचाने की नापाक समाजी कोशिशें भी की, जिसकी वजह से ऊँट बदक गए और ख़वातीन को शदीद मुशक्क़त का सामना करना पड़ा। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास हिफाजत और फरिश्तों का पहरा उनके साथ था। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा के लिए ये सफ़र नफ्सियाती तौर पर भी एक गहरा असर रखता था। एक तरफ उनकी आंखों में मक्का की वो गलियां थीं जहां उनका बचपन गुजरा था, जहां उन्होंने अपनी माँ को दफन किया था और जहां उन्होंने 3 साल तक शोबे अबी तालिब के दुख खामोशी से सहे थे, और दूसरी तरफ मदीना की तरफ उम्मीद, अमन और एक नए इस्लामी दौर का आगाज था। उनकी सबसे बड़ी ताकत उनका पुख्ता ईमान और गैर मुतज़लज़िल सब्र था। जब ये काफिला बला आखिर मदीना मुनव्वरा की हुदूद में दाखिल हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी और इससे मुत्तसिल मुबारक हुजरात की तामीर में मसरूफ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस प्यारे अहलो अयाल को आर्जी तौर पर हारिसा बिन नौमान रज़ी अल्लाह अन्हु के घर में ठहराया, जहां अंसार की खवातीन ने उनका भरपूर इस्तकबाल किया और यूं नबवी शहजादियों की जिंदगी का एक नया पुरअमन दौर शुरू हुआ। मदीना मुनव्वरा की इस नई और मुतहरिक जिंदगी में जहां इस्लाम तेजी से फैल रहा था, सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा की तकदीर का एक नया इंतहाई मुबारक और सुनहरा बाब खुलने वाला था।
सन 2 हिजरी में हक व बातिल का पहला बड़ा मारिका यानी ग़ज़वा बदर बर्पा हुआ। इस ग़ज़वा बदर के फौरन बाद मदीना में एक बड़ा सानहा पेश आया। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा की बड़ी और प्यारी बहन सैयदा रुक़िया रज़ी अल्लाह अन्हा, जो कबारे सहाबा में शामिल सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजियत में थीं, शदीद अलालत के बाद वफ़ात पा गईं। सैयदा रुक़िया रज़ी अल्लाह अन्हा की इस नागहानी जुदाई ने जहाँ पूरे नबवी ख़ानदान और ख़ानवादे को शदीद गमगीन और सोगवार कर दिया, वहाँ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु भी अपनी रफ़ीक़ाए हयात की वफ़ात पर शदीद रंजीदा, उदास और मदीना में बिल्कुल तन्हा रह गए। सीरत नबवी और सहाबा की ज़िंदगी के मोतबर गोशों में आता है कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की ये शदीद उदासी, तन्हाई और दिल गिरफ्तगी देखी तो उनका दिल पिघल गया। उन्होंने अपने तौर पर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के गम को हल्का करने के लिए अपनी साहबजादी सैयदा हिफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा, जो खुद बेवा हो चुकी थीं, के निकाह की पेशकश की। मगर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु अपने पुराने गम में इस कदर डूबे हुए थे कि उन्होंने इस पेशकश पर खामोशी इख्तियार कर ली और कोई वाज़ेह जवाब न दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को अपने एक मुखलिस दोस्त की इस खामोशी पर थोड़ा मलाल हुआ, जिसका तस्करा उन्होंने जाकर बारगाहे रिसालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया। सैयदुल अंबिया मौल्लिम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की बात सुनकर अपने मुबारक चेहरे पर एक दिलनशीन तबस्सुम फरमाया और मदीना के मुसलमानों को एक ऐसी तारीखी और अज़ीमुश्शान बशारत दी जो हमेशा के लिए तारीख का हिस्सा बन गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, हिफ्सा को उस्मान से बेहतर शौहर मिलेगा और उस्मान को हिफ्सा से बेहतर बीवी मिलेगी। चुनाचे इस बशारत के मुताबिक सैयदा हिफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ और वो उम्मुल मोमिनीन के मर्तबे पर फाइज हुईं। और फिर रबीउल अव्वल सन 3 हिजरी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ास हुक्म और वही के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दूसरी प्यारी लख्त जिगर सब्र हया की पैकर सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु से फरमा दिया। इसी साल जमादियुस सानी में उनकी रुखसती अमल में आई। ये निकाह ज़मीन पर होने वाले इन चंद मुबारक और मुक़द्दस तरीन रिश्तों में से था जिसकी गवाही तारीख़ ने ज़ुल्नूरैन के लक़ब से महफूज की। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु को कायनात का वो वाहिद, बेमिसाल और मुनफरिद एज़ाज़ हासिल हुआ जो ना तो उनसे पहले किसी इंसान को मिला और ना क़यामत तक किसी और को मिल सकता है, यानी किसी नबी की 2 सगी बेटियां यके बाद दिगरे उनके अक़दे निकाह में आईं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इस बाबरकत रिश्ते और अपने दामाद से इस कदर मोहब्बत और मुसर्रत का इजहार फरमाते थे कि रिवायात में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे पास 40 बेटियां भी होती और वो एक के बाद एक फौत होती रहती तो मैं उन सब का निकाह उस्मान से ही कर देता, क्योंकि मैं उस्मान से और उस्मान मुझसे मोहब्बत करता है। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा ने जब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के घर कदम रखा और अपनी नई इज़्दवाजी ज़िंदगी का आगाज़ किया तो ये घराना तक़वा, सखावत, हया और सादगी का एक अमली और बैन सबूत बन गया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु मक्का के एक गनी, इंतहाई मालदार और कामयाब ताजिर होने के बावजूद निहायत शर्मीले, हयादार, नरमदिल और सादा तबीयत इंसान थे। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा ने भी अपनी अजीम वालदा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की तरह घर के माहौल को सुकून, राहत और रूहानियत का गहरा बना दिया। वो जानती थीं कि गनी के घर में माल की कोई कमी नहीं, मगर वो नबूवत की बेटी थीं, इसलिए उन्होंने कभी भी दुनियावी नुमाइश या आसाइशों को अपने घर पर गालिब नहीं होने दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी साबिर बेटी से बेपनाह मोहब्बत की वजह से अक्सर व बेशतर खुद उनके घर तशरीफ़ ले जाया करते थे और उनकी खैरियत दरियाफ्त फरमाते थे। एक मर्तबा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे उनकी नई ज़िंदगी और शौहर के सलूक के बारे में दरियाफ्त किया तो सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा ने निहायत अक़ीदत और मोहब्बत से अपने शौहर की तारीफ़ करते हुए कहा कि वो उन्हें एक बेहतरीन, इंतहाई शफ़ीक़ और बेहद ख्याल रखने वाले शरीक हयात के तौर पर मिले हैं। उनकी ज़िंदगी में मालो दौलत की फरावानी के बावजूद इस मुबारक घर में नुमाइश नाम की कोई चीज़ न थी, बल्कि दोनों का ज़्यादातर वक्त अल्लाह की इबादत, तिलावत कुरान, रोज़ों और रातों के क़याम में गुज़रता था। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ख़ुद कुरान मजीद के बहुत बड़े कारी और हाफिज़ थे और कहा जाता है कि इस मुबारक घराने के दरो दीवार से हमा वक्त कुरान की तिलावत की मदहम और ख़ूबसूरत आवाज़ें गूंजती रहती थीं जो वहाँ से गुज़रने वालों के दिलों को मोह लेती थीं। सैयदा उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा की शख्सियत का अगर सबसे नुमायाँ, गहरा और असरंगेज़ वस्फ़ देखा जाए तो वो उनकी बेमिसाल हया, वक़ार और ख़ामोश तबा होना था।
وہ بلا ضرورت گفتگو کرنے سے ہمیشہ اجتناب فرماتیں اور مدینہ کے معاشرے میں اپنے اعلیٰ خاندانی وقار اور نبوی تربیت کو برقرار رکھتیں۔ انہوں نے ہوش سنبھالتے ہی اپنے والد گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفر کے سامنے چٹان کی طرح کھڑے اور مشکلات جھیلتے دیکھا تھا، اس لیے ان کے اندر امت کے لیے درد، ہمدردی اور دین کی سربلندی کے لیے تڑپ کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ ان کا سب سے بڑا مقام اور مرتبہ یہی ہے کہ وہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی یا ایک عظیم صحابی کی زوجہ ہی نہیں تھیں، بلکہ وہ قیامت تک آنے والی امت کی خواتین کے لیے عفت، عصمت اور کردار کا ایک عملی اور کامل نمونہ تھیں۔ ان کی زندگی یہ سکھاتی ہے کہ اصل عزت اور بلند مرتبہ حسب و نسب یا مال و دولت سے نہیں، بلکہ انسان کے اپنے ذاتی کردار، تقوی اور بندگی سے حاصل ہوتا ہے۔ ان کے فضائل اور ان کی مبارک زندگی کے مزید کئی درخشاں گوشے سیرت کی معتبر اور مستند ترین کتابوں جیسے طبقات ابن سعد اور اسد الغابہ میں بڑی تفصیل کے ساتھ بیان ہوئے ہیں، جو ان کی شخصیت کے روحانی، اخلاقی اور علمی پہلوؤں کو پوری طرح اجاگر کرتے ہیں۔ جب مدینہ میں اسلامی معاشرہ پروان چڑھ رہا تھا اور انصار و مہاجرین کے خاندان آباد ہو رہے تھے، تو سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا انصاری خواتین کے لیے ایک معلمہ، مربی اور رہنما کا درجہ رکھتی تھیں۔ مدینہ کی خواتین ان کے پاس آ کر نہ صرف اپنے گھریلو اور خاندانی معاملات بلکہ دین کے پیچیدہ شرعی اور فقہی مسائل بھی دریافت کرتیں، اور آپ رضی اللہ عنہ کمال فصاحت، سادگی اور فہم کے ساتھ ان کی رہنمائی فرماتیں۔ آپ کا انداز گفتگو اتنا دل نشین اور پر اثر ہوتا تھا کہ سننے والا مسحور ہو جاتا، اور یہ وہی نبوی تاثیر تھی جو انہیں اپنے والد گرامی صلی اللہ علیہ وسلم سے ورثے میں ملی تھی۔ اس علمی اور تربیتی کردار کے ساتھ ساتھ آپ رضی اللہ عنہ کی بے مثال سخاوت کا تذکرہ بھی مدینہ کی گلیوں میں زبان زدِ عام تھا۔ اگرچہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خود اپنی سخاوت اور فیض کی وجہ سے پوری اسلامی دنیا میں مشہور تھے اور انہیں غنی کہا جاتا تھا، لیکن سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا ان کے اس خیر، صدقہ اور جہاد کے کاموں میں اندرونی طور پر برابر کی شریک اور معاون رہتیں۔ مدینہ کے کئی نادار، مسکین اور یتیم گھرانے ایسے تھے جن کے گھروں کا چولہا سیدہ کی خاموش مدد اور ان کے بھیجے ہوئے غلے سے جلتا تھا۔ آپ کا یہ مستقل معمول بن چکا تھا کہ جو کچھ بھی غلہ، کپڑا یا مال گھر میں آتا، اسے اللہ کی راہ میں ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیتی اور اپنے لیے انتہائی سادہ، زاہدانہ زندگی پسند فرماتی۔ مورخین کے مطابق ان کے گھر کا دسترخوان ہمیشہ مسافروں اور حاجت مندوں کے لیے کھلا رہتا تھا، مگر وہ خود اکثر کھجور اور پانی پر قناعت کرتیں۔ ان کی یہ زاہدانہ زندگی اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ نبوت کی شہزادی اور مدینہ کے سب سے امیر تاجر کی بیوی ہونے کے باوجود ان کے دل میں دنیاوی مال و متاع کی کوئی وقت نہ تھی، بلکہ ان کی نظریں ہمیشہ آخرت کے دائمی انعامات پر لگی رہتی تھیں۔ خواتین پر اگرچہ جہاد فرض نہیں تھا، لیکن سیرت کی کتب سے معلوم ہوتا ہے کہ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا اپنی دیگر بہنوں اور جلیل القدر صحابیات کے ساتھ مل کر غزوات کے دوران زخمی مجاہدین کی مرہم پٹی کرنے، ان کے زخم دھونے اور پیاسے غازیوں کو پانی پلانے جیسے اہم اور کٹھن امور میں ہمیشہ پیش رہتیں۔ آپ کے اندر اپنے والد گرامی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس قدر کوٹ کوٹ کر بھری تھی کہ جب کبھی اسلام پر کوئی مشکل وقت آتا، آپ رضی اللہ عنہ خاموشی سے سجدوں میں گر کر دعاؤں اور اپنی عملی خدمت کے ذریعے مسلمانوں کی ایک پوشیدہ ڈھال بن جاتیں۔ مدینہ کے اس دور میں جب عام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم فقر و فاقہ کی زندگی گزار رہے ہوتے، تو وہ اپنے گھر کے اناج سے ان کی حاجت روائی فرماتیں، اور یہ سب کچھ اتنے اخلاص اور رازداری سے ہوتا کہ دائیں ہاتھ سے دیتیں تو بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہ ہوتی۔ اسی طرح سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا اپنے شوہر سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی سیاسی، سماجی اور مالی زندگی میں کردار بھی نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جب مدینہ کے مسلمانوں کے لیے پینے کے پانی کی شدید قلت کو دور کرنے کے لیے ایک یہودی سے بیر روما کا کنواں بھاری رقم کے عوض خرید کر ہمیشہ کے لیے وقف کیا، یا جب انہوں نے جیش اسرت غزوہ تبوک کی تیاری کے لیے اپنے اونٹ، گھوڑے
اور سونا لاکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈھیر کر دیا تو ان تمام بڑے اور تاریخی فیصلوں میں سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا ایک مضبوط ناقابل تسخیر چٹان کی طرح اپنے شوہر کے پیچھے کھڑی تھیں اور ان کا حوصلہ بڑھا رہی تھیں۔ انہوں نے کبھی اپنے شوہر سے مال جمع کرنے، زیورات بنانے یا محلات تعمیر کرنے کی فرمائش نہیں کی، بلکہ انہیں ہمیشہ اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے پر ابھارا۔ مروی ہے کہ ان کے گھر میں زہد و قناعت کا یہ عالم تھا کہ کئی دن گھر کے چولہے میں آگ نہیں جلتی تھی اور وہ کھجور اور پانی پر ہی گزارا کر لیتے تھے تاکہ جو مال بچے وہ جہاد فی سبیل اللہ اور غریب مسلمانوں کے کام آ سکے۔ اب ہم اس داستان صبر، رضا، حیا اور قربانی کے اس انتہائی رقت آمیز، دردناک اور آخری موڑ کی طرف بڑھتے ہیں، جب اس عظیم نبوی شہزادی کی اس فانی دنیا سے رخصتی اور اپنے خالق حقیقی کی طرف واپسی کا وقت قریب آ پہنچا۔ سن 9 ہجری کا دور تھا جب اسلام کے نور نے پورے جزیرہ نما عرب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ فتح مکہ کے بعد لوگ فوج در فوج اور جوق در جوق دین الہی میں داخل ہو رہے تھے اور مدینہ منورہ اب ایک عظیم اسلامی مرکز بن چکا تھا کہ اچانک سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا شدید علیل ہو گئیں۔ ان کی اس ناگہانی اور شدید بیماری کی خبر نے نبوی گھرانے، ان کی بہن سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا اور خاص طور پر ان کے شفیق شوہر سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو شدید پریشان، مغموم اور فکرمند کر دیا۔ کائنات کے والی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی اس لاڈلی اور صابر بیٹی کی تیمارداری کے لیے تشریف لاتے، ان کے سرہانے بیٹھتے، ان کے سر پر اپنا مبارک ہاتھ رکھ کر شفقت فرماتے اور ان کی صحت یابی کے لیے بارگاہ الہی میں دعائیں کرتے۔ لیکن تقدیر الہی کا فیصلہ کچھ اور ہی تھا اور اس پاکیزہ روح کی اس دنیا میں آزمائش کا وقت اب ختم ہو چکا تھا۔ شعبان سن 9 ہجری کی ایک انتہائی اداس، تاریک اور غمگین شام، حیا، صبر اور عفت کا یہ درخشندہ اور روشن چراغ ہمیشہ کے لیے گل ہو گیا اور یہ پاکیزہ روح اپنے خالق حقیقی کے جوار رحمت میں جا ملی۔ آپ رضی اللہ عنہ کی اس ناگہانی وفات کا صدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک کے لیے بہت گہرا اور تکلیف دہ تھا، کیونکہ چند ہی سالوں کے فرق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک اور لخت جگر کو اپنی آنکھوں کے سامنے اس دنیا سے رخصت کر رہے تھے۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد کے مناظر تاریخ کے اوراق میں آنسوؤں اور سسکیوں سے لکھے گئے ہیں۔ جب آپ کا جنازہ تیار ہوا اور غسل کے بعد کفن پہنایا گیا تو پورے مدینہ منورہ کی فضا سوگوار تھی اور ہر گھر سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگی ہوئی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے مبارک ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو قبر میں اتارنے کے لیے قبر کے کنارے انتہائی دل گرفتگی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور اپنی لخت جگر کے لیے مغفرت اور ثبات کی دعائیں مانگ رہے تھے۔ یہ وہ کٹھن اور رقت آمیز لمحہ تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی طرف دیکھا، جن کی آنکھیں نم تھیں اور جو غم سے نڈھال تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے موڑھوں پر ہاتھ رکھ کر ان کی دلجوئی فرمائی اور ان کے اس ابدی صدمے کو کم کرنے کی کوشش کی۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو مدینہ کے معزز اور مبارک قبرستان جنت البقیع میں جلیل القدر صحابہ اور اپنی ماں کی یادوں کے جوار میں سپرد خاک کیا گیا۔ ان کی وفات نے مدینہ کے اندر ایک ایسا گہرا خلا پیدا کر دیا جسے کبھی بھی پر نہیں کیا جا سکا، لیکن ان کی 6 سالہ مثالی اور خوشگوار رفاقت نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو وہ ابدی لاسانی اعزاز دے دیا جو انسانیت کی تاریخ میں کسی اور کے حصے میں نہ آیا، یعنی 2 نوروں والا ہونے کا لقب۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی یہ درخشاں، صابرانہ اور حیادار زندگی ہمیں یہ ابدی سبق دیتی ہے کہ اصل عزت، مقام اور کامیابی دنیا کی عارضی ملامتوں، مصائب اور آزمائشوں سے گھبرانے یا ان کے سامنے جھک جانے میں نہیں، بلکہ اپنے ایمان پر چٹان کی طرح ثابت قدم رہنے اور رب کی رضا پر راضی رہنے میں ہے۔ انہوں نے مکہ کی سرزمین پر جوانی کے آغاز میں ہی طلاق کے صدمے کو اللہ کی حکمت اور رضا سمجھ کر مسکرا کر قبول کیا۔ انہوں نے شوب ابی طالب کی 3 سالہ ہولناک بھوک اور فاقہ کشی کو اللہ کا امتحان سمجھ کر جھیلا اور مدینہ منورہ میں ایک غنی کے گھر آ کر زہد، قناعت اور ایک مثالی باحیا زوجہ بن کر دکھایا۔ ان کی شخصیت کا سب سے بڑا درس قیامت تک آنے والی ہر مسلم خاتون کے لیے یہ ہے کہ ایک مومنہ عورت کس طرح دنیا کی چکاچون سے دور رہ کر خاموشی کے ساتھ اپنے گھر کی 4 دیواری کے اندر سے دین اسلام کی سربلندی،
اخلاقیات کی ترویج اور معاشرے کی اصلاح میں اپنا خاموش لیکن سب سے مؤثر حصہ ڈال سکتی ہے۔ سیدہ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی پوری سیرت ہمیں یہ پکار کر بتاتی ہے کہ دنیا کی تمام آسائشیں، مال و دولت اور عہدے عارضی، فانی اور ختم ہو جانے والے ہیں، اور اصل کامیابی، بقا اور عزت صرف اور صرف اللہ رب العزت اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی اور اطاعت حاصل کرنے میں ہے۔ وہ بیٹی جس کے جنازے پر کائنات کے سب سے عظیم انسان رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھیں نم تھیں، اور جن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعا فرمائی، یقیناً وہ اللہ کے ہاں جنت الفردوس میں ایک انتہائی بلند اور مقتدر مقام پر فائز ہیں۔ آج کے اس پرفتن اور مادی دور میں ہمیں، ہماری خواتین کو اور ہماری نئی نسل کو سب سے زیادہ اسی بات کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں وہی سادگی، وہی حیا، وہی عفت، وہی پردہ اور وہی جذبہ خدمت پیدا کریں جو نبوی گھرانے کی اس شہزادی کا طرح امتیاز اور پہچان تھا۔ ان کی زندگی کا ہر ورق، ہر لمحہ اور ہر واقعہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ جو انسان مخلص ہو کر سچے دل سے اللہ کا ہو جاتا ہے، تاریخ کی لہریں اور وقت کے صفحات اسے کبھی بھی فراموش نہیں کرتے، بلکہ اس کا ذکر خیر قیامت تک دلوں کو منور کرتا رہتا ہے۔ پروردگار عالم غفور و رحیم سے عاجزانہ دعا ہے کہ وہ ہماری ماؤں، ہماری بہنوں، ہماری بیویوں اور ہماری بیٹیوں کو بھی وہی حیا، وہی عفت، وہی بے مثال صبر، شکر اور استقامت نصیب فرمائے جو نبوت کے گھرانے کی ان عظیم مقدس شہزادیوں کا خاصہ اور ورثہ تھا۔ اے اللہ کریم، ہمیں دنیا کی زندگی میں ان پاکیزہ ہستیوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، آخرت کے دن ان کا سچا ساتھ اور رفاقت نصیب فرما، اور ہمارے دلوں کو ایمان، یقین اور اپنی سچی محبت کی روشنی سے ہمیشہ کے لیے منور کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔